नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल चाल आप सबके? अल्हम्दुलिल्लाह सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें अपनी रहमतों और बख्शिशों से ढांप ले। हम सबको यहाँ इकट्ठा किया अल्लाह की बात सुनने के लिए, उसकी बात करने के लिए। इंशाअल्लाह जन्नतुल फिरदौस में भी हम नेक और मुत्तकी लोगों के साथ इकट्ठा हों। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। इंशाअल्लाह आज तकदीर की दूसरी ख़स्त हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। हदीस जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ईमान के बारे में सवाल का जवाब देते हुए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया कि ईमान ये है कि तू ईमान लाए अल्लाह पर, इसके फरिश्तों पर, इसकी किताबों पर, इसके रसूलों पर, यौमुल आखिरत पर और तकदीर पर, वह अच्छी हो या बुरी। हदीस शरीफ के इन अल्फाज से बज़ाहिर यही मालूम होता है कि तकदीर बुरी भी होती है, लेकिन हकीकत ये है कि तकदीर कभी बुरी नहीं होती, हमेशा अच्छी ही होती है। हदीस शरीफ में शर्र यानी बुरी तकदीर का लफ्ज़ इंसानों की सोच और तर्ज अमल के पेश नज़र इस्तेमाल किया गया है। चूँकि बाज़ लोग बीमारी, मौत या माली नुकसान वगैरह को बुरा समझते हैं, लिहाजा इंसानों की सोच के मुताबिक इसे बुरा कह दिया गया है। लेकिन अल्लाह की तरफ से इसमें कोई बुराई नहीं, बल्कि कोई ना कोई ऐसी हिकमत ज़रूर पोशीदा होती है जो इनके लिए खैर और भलाई का बास बनती है। इसलिए अल्लाह ताला की लिखी हुई तकदीर वह कैसी ही हो, वह नताइज के एतबार से अच्छी ही होती है। हदीस शरीफ के इन अल्फाज की हकीकत को हम कुरान मजीद की एक आयत के हवाले से भी इसको समझ सकते हैं। अल्लाह ताला ने अपने बारे में ये बात इरशाद फरमाई है, आलिमुल गैबि व शहादती, यानी हाजिर और गायब का जानने वाला। आयत करीमा में गैब का लफ्ज़ महज इंसानों को समझाने के लिए इस्तेमाल किया गया है, वरना अल्लाह ताला के लिए कोई भी चीज़ गायब नहीं। रोज़े अज़ल से लेकर रोज़े अबद तक हर चीज़ एक खुली किताब की तरह हाजिर ही हाजिर है, लेकिन फिर भी गैब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है क्योंकि लोगों के लिए वाक़ई हाजिर और गैब है। लिहाजा गैब का लफ्ज़ इस्तेमाल करके ये वजाहत फरमा दी गई है, जिसे तुम गैब समझते हो अल्लाह इसे भी जानता है। बस हमें जहाँ तकदीर के जबरी अमवार में बहस करने से गुरेज करना चाहिए, वहाँ अच्छी तकदीर पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए और बुरी तकदीर में पोशीदा हिकमतों पर सब्र से काम लेना चाहिए, ताकि अल्लाह ताला तौफीक से हम जिंदगी की इस आजमाइश में कामयाब और कामरान हो सकें। अल्लाह ताला ने जिसकी तकदीर में नफा लिखा है, सारी दुनिया मिलकर भी इसे नुकसान पहुँचाना चाहे तो नहीं पहुँचा सकती, और जिसके तकदीर में नुकसान लिखा है, सारी दुनिया मिलकर भी इसे नफा पहुँचाना चाहे तो नहीं पहुँचा सकते। अल्लाह ताला ने जो मसाइब व आलाम या बीमारी या किसी हादिसे को तकदीर में लिखे हुए हैं, तो सारी दुनिया मिलकर भी इसे राहतों और मसरतों में तब्दील करना चाहे तो नहीं कर सकती, और जो राहतें और मसरतें किसी की तकदीर में लिखी हुई हैं, तो सारी दुनिया मिलकर भी उन्हें तकलीफ देना चाहे तो मसाइब व आलाम में बदलना चाहे तो नहीं बदल सकती। अल्लाह ताला ने जिसकी तकदीर में जितनी औलाद लिखी है, सारी दुनिया मिलकर भी उसे औलाद से महरूम करना चाहे तो नहीं कर सकती, और जिसकी तकदीर में अल्लाह ताला ने औलाद से महरूमी लिखी है, सारी दुनिया मिलकर भी इसे औलाद देना चाहे तो नहीं दे सकती। और तकदीर में जितनी बीमारी की मुद्दत लिखी है ना, उतनी ही बीमारी इंसान को मिलेगी, ना उससे ज्यादा ना उससे कम। सारी दुनिया मिलकर भी उसे ठीक करना चाहे ना, सारी दुनिया के डॉक्टर्स लग जाएं उसकी बीमारी को ठीक करने के लिए, कोई नहीं कर सकता जब तक अल्लाह ना चाहे। इसी तरह रोजी, कामयाबी और जितनी इंसान की नसीब में जिंदगी लिखी है, उतनी जिंदगी ही उसको मिलकर रहेगी, और जिसकी तकदीर में नाकामी लिखी है, सारी दुनिया मिलकर भी इसे कामयाब बनाना चाहे तो नहीं बना सकती। क्या वो औलाद हासिल करने के लिए इंसान जिसको नहीं मिली औलाद, वो औलाद हासिल करने के लिए वो क्या करे? क्या किसी दरगाह पर चला जाए? अगर बीमार है तो क्या वो किसी बाजार पर जाकर धागे बांधे और अपनी हाजतें और मुरादें
پوری کروانے کے لیے کسی گدی نشین کی حضور نذرانے پیش کرے؟ نعوذ باللہ، جی نہیں، بالکل نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ تقدیر پر غیر متزلزل ایمان ہی وہ عظیم نعمت ہے جو انسان کو شرک کی تمام چھوٹی بڑی اقسام سے بچاتا ہے، لہذا در بدر ٹھوکریں کھانے اور در بدر ذلیل و رسوا ہونے سے نجات دلاتا ہے اور آخرت میں جہنم کے عذاب علیم سے بھی بچاتا ہے۔ آج کل کے مادہ پرستانہ دور میں حسد کا فتنہ بے شمار صورتوں میں ظاہر ہو رہا ہے۔ ایک جیسا کاروبار کرنے والے تاجر دوسرے سے حسد کرتے ہیں، ایک جیسی فصل بونے والے کسان آپس میں ایک دوسرے سے حسد کرتے ہیں، ایک ہی جگہ ملازمت کرنے والے دو افسر آپس میں حسد کرتے ہیں، یہاں تک کہ بھائی بھائی آپس میں حسد کرتے ہیں، بہنیں آپس میں حسد کرتی ہیں، رشتہ لینے دینے میں لوگ ایک دوسرے سے حسد کرتے ہیں، مال و دولت، اعلیٰ منصب اور اونچے گھرانے والے ایک دوسرے سے حسد کرتے رہتے ہیں، ایک دوسرے کے معاشرے میں عزت اور وقار پر حسد کرتے ہیں، حتیٰ کہ بعض جاہل اور نادان مرد عورتیں ایک دوسرے کی اچھی شکل و صورت یا قابل رشک صحت اور ایسی ہی دیگر خداداد صلاحیتوں پر حسد کرتے ہیں۔ حسد کی یہ آگ بعض اوقات اس قدر شدت اختیار کر جاتی ہے کہ حاسد اپنے حسد کی آگ بجھانے کے لیے جادو اور ٹونے کے جیسے کفریہ یا کبیرہ گناہوں میں مبتلا ہو کر محسود کو بھی اذیت میں مبتلا کر دیتا ہے اور اپنی دنیا اور آخرت بھی برباد کر لیتا ہے۔ دین و دنیا کی یہ ساری تباہی محض تقدیر پر ایمان نہ لانے کی وجہ سے ہے۔ جب انسان کو اپنی چاہت کے مطابق چیز نہ ملے تو وہ کفریہ کلمہ کہتا ہے۔ حضرت بلال بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی، وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ تم میں سے کوئی آدمی اللہ کی رضا والا ایسا کلمہ زبان سے نکالتا ہے کہ اسے یہ علم بھی نہیں ہوتا کہ وہ اس کلمے سے کس بلند مرتبے تک پہنچ جائے گا، پھر قیامت تک اس کے لیے اللہ کی رضامندی اور خوشنودی لکھ دی جاتی ہے۔ اور تم میں سے کوئی آدمی زبان سے اللہ کی ناراضی والا ایسا کلمہ زبان سے نکالتا ہے کہ اسے علم ہی نہیں ہوتا کہ اس نے کتنے بڑے گناہ کا ارتکاب کیا، پھر اس کے لیے قیامت تک کے لیے اللہ کی ناراضگی لکھ دی جاتی ہے۔ اسے ترمذی نے روایت کیا ہے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ بندہ کوئی ایسی بات زبان سے کہہ دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ جہنم میں زمین و آسمان کے درمیانی فاصلے سے بھی زیادہ نیچے چلا جاتا ہے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اگر ہماری تقدیر میں کوئی بدبختی لکھی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے خوش قسمتی میں بدل دے، کوئی شر لکھا ہے تو اسے خیر میں بدل دے، اگر گمراہ ہونا لکھا ہے تو ہدایت میں بدل دے، اور اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے مقدر میں ہمارے تقدیر میں اپنا تھوڑا سا کرم لکھا ہے تو اسے بڑھا کر اتنا کر دے کہ ہماری جھولیاں اللہ کے فضل و کرم سے خالی نہ ہو۔ ہمیں ہر سانس کے ساتھ اللہ کا شکر ادا کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہر فیصلے پر راضی رہنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت بابرکت و بلند ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، اور خاص دعائیں ان لوگوں کے لیے جو اس درس کو جو ہے یوٹیوب پہ پریزنٹ کر رہے ہیں۔ الحمدللہ ان خاص دعائیں ان لوگوں کے لیے جو اس درس کو کامیاب بنانے کے لیے جی جان سے محنت کر رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی شان کے مطابق انہیں ڈھیروں اجر سے مالا مال فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین، کیونکہ یہی لوگ وہ ہیں جو پیچھے رہ کر کام کرنے والے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے کاموں کو قبول فرما لے، اپنے بارگاہ میں ان کی یہ کوششوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ قابل قبول فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ وآخر الدعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔